सलाम पाकिस्तान। इस बुलेटिन में 24 न्यूज़ के नाजरीन के साथ साथ UK 44 के नाजरीन को भी खुश आमदीद कहेंगे। मैं हूं मदीहा सलीम और मैं हूं मोहम्मद एहसन। आप हमारे बुलेटिन YouTube पर बराह रास्त देख सकते हैं। सब्सक्राइब कीजिए youtube.com/24 News HD। इस बुलेटिन का आगाज करें और सबसे पहले आपको बताएं, 24 न्यूज़ ने मामला उठाया तो हुकूमत को भी होश आया। पाकिस्तान ने बहुत से मुल्कों के बाद बरतानिया से आने वाले मुसाफिरों पर पाबंदी लगा दी। इतलाक कल से एक हफ्ते के लिए किया जाएगा। आपको अपडेट कर रहे हैं 24 न्यूज़ ने मामला उठाया तो हुकूमत को भी होश आ गया। पाकिस्तान ने बहुत से मुल्कों के बाद बरतानिया से आने वाले मुसाफिरों पर पाबंदी आयद कर दी है, जिसका इतलाक कल से एक हफ्ते के लिए किया जाएगा। इतलाक कल से एक हफ्ते के लिए किया जाएगा। पाकिस्तान ने बहुत से मुल्कों के बाद बरतानिया से आने वाले मुसाफिरों पर पाबंदी लगा दी है। इसी हवाले से मजीद तफसीलात जान लेते हैं। समर अब्बास हमारे साथ मौजूद हैं। समर, बताइएगा क्या डिटेल्स हैं? हाँ जी बिल्कुल, देखिए पाकिस्तान ने आने वाली तमाम परवाजों पर पाबंदी आयद कर दी है। पाबंदी का इतलाक 29 दिसंबर तक होगा, जबकि कल रात 12 से 29 दिसंबर तक के हवाले से बाकायदा सिविल एविएशन ने नोटिफिकेशन जारी कर दिया है। पाबंदी का इतलाक बरतानिया के लिए 10 रोजा सफर करने वाले मुसाफिरों पर भी होगा। बरतानिया दाखिले के बगैर पाकिस्तान आने वाले ट्रांजिट मुसाफिर पाबंदी से मुस्तस्ना हो गए, जबकि विजिट और आखिरी वीजे के हामिल पाकिस्तानियों को 72 घंटे पुरानी कोरोना रिपोर्ट बनाने की इजाजत होगी, जबकि इन मुसाफिरों को पाकिस्तान एयरपोर्ट पर सरकारी PCR टेस्ट भी कराना लाजिम होगा। इन मुसाफिरों को घर पर 7 दिन कर्दीना में भी रहना होगा। जी ठीक है, बहुत शुक्रिया आपका समर। कोरोना की नई खतरनाक किस्म ने बरतानिया को हिला कर रख दिया। वबा 70% तेजी से फैलने लगी। खौफ के मारे अवाम लंदन से नकल मकानी करने लगे। रेलवे स्टेशन, एयरपोर्ट्स मुसाफिरों से भर गए। यूरोपी समेत बेशतर ममालिक ने बरतानिया पर सफरी पाबंदियां आयद कर दी। उधर सऊदी अरब ने भी गैर मुल्की ज़ायरीन के लिए उम्रा पर एक हफ्ते के लिए पाबंदी लगा दी। 800 साल बाद सयारा मुश्तरी और ज़ोहल करीब तरीन फासले पर आ गए। पाकिस्तान समेत दुनिया भर में ये मनाजिर देखे जा रहे हैं, जो कि बस कुछ देर के मेहमान हैं। कराची यूनिवर्सिटी में मनाजिर बराह रास्त देखने के लिए माहिर फल्कियात और तलबा और तालिबात भी मौजूद हैं। मानिया शकील भी वहीं पर मौजूद हैं, उनसे तफसीलात जान लेते हैं। मानिया, बताइएगा। जी बिल्कुल, मुनफरद और मुख्तलिफ मनासिर, क्योंकि हम 2020 में मौजूद हैं और ये मुनफरद मनासिर हम देखने के लिए यहाँ पे मौजूद हैं। कराची यूनिवर्सिटी का ऑब्जर्वेटरी डिपार्टमेंट है ISPA का, डॉक्टर जावेद इकबाल साहब मौजूद हैं, जो डायरेक्टर भी होते हैं ISPA के। जी सर, बताइएगा, क्योंकि अब बिल्कुल हम देख रहे हैं कि हॉरिजन से नीचे जाने लगा है, मनासिर ख़त्म की तरफ है, तो क्या कहेंगे इस सवाल? जी, आज का जो 21 दिसंबर का जो ये रेयर इवेंट था, ये अब तकरीबन अख्ताम पजीर है। इसमें हमने देखा कि ऐसे लग रहा था कि ये दोनों एक दूसरे पर आपस में मिल गए हैं, ये दोनों प्लैनेट आपस में मर्ज हो गए हैं। हालांकि इसका फासला तो आपको जैसे मैंने बताया कि 733 मिलियन किलोमीटर है, लेकिन बज़ाहिर हमें आंखों से देखने में लग रहा था कि दोनों स्टार एक दूसरे को टच कर रहे हैं। बताइएगा कि क्या एक्साइटमेंट है? एक्साइटेड तो बहुत ज़्यादा है, क्योंकि ये हर दफ़ा नहीं होता। 800 साल बाद एक चीज़ हुई है, तो कुछ ज़्यादा एक्साइटेड है कि अच्छा लगेगा, हम देख कर दूसरों को भी बताएंगे कि भाई हमने एक चीज़ देखी थी। कई 100 साल बाद ये मनाजिर होंगे, जब ये मनाजिर होंगे तो हम में से कोई नहीं होगा, इसलिए जो स्टूडेंट यहाँ पे मौजूद हैं वो एक्साइटमेंट के साथ इन मनाजिर को अपने कैमरे में भी कैद करते हुए नजर आ रहे हैं। बहुत शुक्रिया। लाहौर के इलाके डिफेंस में पुलिस से बदतमीजी करने वाली लड़की छलावा बन गई। पुलिस 24 घंटे बाद भी उसके साथ ही मुलजिम को भी गिरफ्तार न कर सकी। पुलिस ने मुलजिमों की गिरफ्तारी के लिए गुजरात और इस्लामाबाद बहरिया टाउन पर छापे भी मारे हैं। आपको बताते चलें कि लाहौर के इलाके डिफेंस में पुलिस से बदतमीजी करने वाली लड़की छलावा बन गई। पुलिस 24 घंटे बाद भी उसके साथी मुलजिम को भी गिरफ्तार न कर सकी, जबकि पुलिस ने मुलजिमों की गिरफ्तारी के लिए गुजरात और इस्लामाबाद बहरिया टाउन में छापे भी मारे हैं। लाहौर का इलाका है डिफेंस, जहां पर यह वाक़या पेश आया। लड़की ने पुलिस एहलकार के साथ बदतमीज़ी की थी और अब उसकी गिरफ्तारी के लिए छापे मारे जा रहे हैं, लेकिन अभी तक गिरफ्तार नहीं किया गया। वज़ीर दाखिला शेख रशीद का कहना है कि मौलाना फजलुर रहमान समेत 20 सियासतदानों को संगीन सिक्योरिटी खतरात हैं। तमाम सियासतदानों को अलर्ट जारी कर दिया। शेख रशीद ने दावा किया कि PDM सेनेट इलेक्शन में हिस्सा लेगी। कहते हैं कि नवाज शरीफ ने अपनी सियासत को दफन कर दिया। मौलाना फजलुर रहमान का भी कोई सियासी मुस्तकबिल नहीं। वो इस्लामाबाद में मीडिया से गुफ्तगू कर रहे थे कि 20 लोग हैं जिनको लाइफ थ्रेट है। मैं सियासतदानों की बात कर रहा हूँ। उनको हाई अलर्ट जारी किया गया, बताया गया कि अपनी हिफाजत करें, और जिसमें ख़ास तौर पर मौलाना फजलुर रहमान शामिल हैं। मुझे यकीन है
کہ PDM سینٹ الیکشن میں حصہ لے گی. ایک اچھا موقع ہوگا کہ اپنے فیصلوں پہ وہ نظر ثانی کریں. فضل الرحمان صاحب اس اسمبلی کو نجائز کہہ رہے ہیں جس میں وہ صدارتی امیدوار تھے. اسمبلی ایسی نہیں چھوڑی جس میں انہوں نے ہائی پوسٹ کے لیے الیکشن نہ لڑا ہو. خواہ یہ مقابلہ انہوں نے اپنی پارٹیوں کے دوسرے لوگوں سے نہ کیا. ان کی ایک خواہش ہے, ان کا ایک خواب ہے جو پورا نہیں ہونے لگا. اس شہر کے سارے سیاسی, اس ملک کے سارے سیاسی چودھری مر جائیں, فضل الرحمان کا کوئی سیاسی مستقبل نہیں ہے, بالکل نہیں. نواز شریف صاحب فوج اور ججز کے بارے میں ایک کھچاؤ اور تناؤ رکھتے ہیں. کوئی آرمی چیف ایسا نہیں جس سے انہوں نے کھچاؤ اور تناؤ نہ کیا ہو, اور کوئی جج ایسے نہیں ہے قابل احترام جن کے ساتھ انہوں نے کھچاؤ اور تناؤ نہ کیا. نکلا کچھ نہیں اور نکلے گا بھی کچھ نہیں. انہوں نے اپنی پاؤں پہ خود کلہاڑی ماری ہے, انہوں نے اپنی سیاست کو خود دفن کیا ہے. ادھر PDM کی اسٹیئرنگ کمیٹی نے احتجاجی شیڈیول تیار کر لیا. 23 دسمبر مردان, 27 دسمبر لاڑکانہ اور 30 دسمبر کو بہاولپور میں احتجاج کی تجویز دے دی گئی ہے. PDM سربراہان سے منظوری کے بعد احتجاجی ریلیوں کے شیڈیول کا باقاعدہ اعلان کیا جائے گا. عثمان خان کی رپورٹ دیکھیے. سابق وزیر اعظم شاہد خاقان عباسی کی زیر صدارت PDM کی اسٹیئرنگ کمیٹی کا اجلاس ہوا جس میں احتجاجی ریلیوں کا شیڈول تیار کر لیا گیا. ذرائع کے مطابق اسٹیئرنگ کمیٹی نے 23 دسمبر کو مردان, 27 دسمبر کو لاڑکانہ, 30 دسمبر کو بہاولپور, 3 جنوری کو مالاکنڈ, 6 جنوری کو بنوں اور 9 جنوری کو خزدار میں مظاہرے کرنے کی تجویز دی ہے. 13 جنوری کو لورالائی, 16 جنوری کو تھرپارکر, 18 جنوری کو فیصل آباد, 23 جنوری کو سرگودا اور 27 جنوری کو سیالکوٹ میں احتجاجی مظاہرے اور ریلیاں نکالنے کا پلان تیار کیا گیا ہے. احتجاجی ریلیوں کا پلان حتمی منظوری کے لیے سربراہان اجلاس میں پیش کیا جائے گا, جہاں سے منظوری کے بعد PDM کی جانب سے شیڈول کا باقاعدہ اعلان کیا جائے گا. اجلاس میں ضمنی انتخاب سے متعلق بھی رائے لی گئی. بعض جماعتوں نے ضمنی انتخابات میں حصہ نہ لینے کا مشورہ دے دیا. ارکان کی جانب سے کہا گیا کہ حکومت ضمنی انتخابات میں بھی دھاندلی کرے گی. ترجمان PDM نے کہا کہ ضمنی انتخابات میں حصہ لینے یا نہ لینے بارے حتمی فیصلہ بھی سربراہ اجلاس میں کیا جائے گا. خیبر پختونخوا اسمبلی میں کون ان اور کون آؤٹ رہا. وزیر اعلیٰ محمود خان اسمبلی سے دور رہنے لگے. پورے سال میں صرف ایک دن اسمبلی میں آئے. اپوزیشن لیڈر اکرم دورانی نے 37 چھٹیاں کیں, جبکہ ANP کے صلاح الدین اور جماعت اسلامی کی حمیرہ خاتون کی حاضری 100% رہی. تفصیلات عظمت علی شاہ سے جان لیتے ہیں. جی عظمت. جی بالکل, وزیر اعلیٰ محمود خان کی حاضری سب سے کم, پورے سال میں صرف ایک دن اسمبلی آئے ہیں اور 4 سیشنز میں ایوان سے غائب رہے. وزیر اعلیٰ 49 اجلاس میں 48 اجلاس سے غیر حاضر رہے ہیں. سال 2020 میں اسمبلی کی 5 سیشنز میں 49 اجلاس بلائے گئے ہیں. اپوزیشن لیڈر نے رواں سال اسمبلی کارروائی سے 37 چھٹیاں کی ہیں. ANP کے صلاح الدین اور جماعت اسلامی کی حمیرہ خاتون کی حاضری 100% رہی. اسپیکر صوبائی وزیر شاہرام ترقی 41, عاطف خان 32, صوبائی وزیر لیاقت خٹک 33 اجلاس سے غائب رہے, جبکہ وزیر جنگلات اشتیاق ارمڑ 24 اور وزیر خزانہ 30 اجلاس سے غیر حاضر رہے. صوبائی مشیر ضیاء اللہ بنگش 33, MP امجد افریدی 36 اور MP احتشام اکبر 26 اجلاس سے میں نہیں آئے ہیں. ساتھ میں وزیر سوشل ویلفیئر 26, MPA فیصل امین گنڈا پور 39 اور اس طرح دیگر جو اسمبلی کے اراکین ہیں وہ بھی غائب رہے ہیں. جی ٹھیک ہے عظمت, بہت شکریہ آپ کا. کاغذ لہرائے اور کہا کہ اپوزیشن نے نیب قوانین میں ترمیم کے ذریعے NRO مانگا. سابق اپوزیشن لیڈر خورشید شاہ نے رد عمل دیا کہ جو کاغذ لہرائے جا رہے ہیں وہ نیب قوانین کے حوالے سے ڈسکس لیٹر ہیں. آپ کو بتاتے چلیں کہ وزیر اطلاعات شبلی فراز نے ایک بار پھر پریس کانفرنس میں کاغذ لہرائے اور کہا کہ اپوزیشن نے نیب قوانین میں ترمیم کے ذریعے NRO مانگا. سابق اپوزیشن لیڈر خورشید شاہ نے رد عمل دیا جو کاغذ لہرائے جا رہے ہیں وہ نیب قوانین کے حوالے سے ڈسکس لیٹر ہیں. وزیر اعظم عمران خان جب سے اقتدار میں آئے ان کا ایک ہی بیانیہ ہے کہ اپوزیشن کو NRO نہیں دیں گے. وزیر اعظم کی جانب سے یہ بار بار یہی کہا جا رہا ہے, جبکہ وزراء کی جانب سے بیانات بھی آتے رہے کہ اپوزیشن مختلف طریقوں سے NRO مانگ رہی ہے اور ثبوت کے طور پر کاغذ بھی لہرائے جاتے ہیں. وزیر اطلاعات شبلی فراز نے اپنی نئی پریس کانفرنس میں بھی وہی پرانا کاغذ لہراتے ہوئے کہا کہ اپوزیشن NRO مانگ رہی ہے.
رہنما مسلم لیگ نون احسن اقبال نے فوری نئے انتخابات کا مطالبہ کر دیا. کہتے ہیں عمران نیازی اور ترجمانوں نے پھر NRO کی رٹ لگا لی. PDM کے قافلے نکلیں گے تو منزل اسلام آباد ہوگی. عمران خان کو معلوم ہو جائے گا کہ عوام کا دھرنا کیا ہوتا ہے. سوشل میڈیا اور ترجمانوں کے ذریعے ملک نہیں چلتے. وہ ناروال میں میڈیا سے گفتگو کر رہے تھے. ثاقب نثار صاحب نے اگر آپ کو NRO دیا تھا تو آپ کا اپنا NRO تو آپ کے بغل میں ہے. اپنی زبان سے آپ کس طرح اپوزیشن کو NRO حاصل کرنے کے الزام دے سکتے ہیں؟ آپ تو خود NRO یافتہ ہیں. آپ نے تو NRO سے اپنا گھر بچایا, NRO سے صادق امین کا سرٹیفکیٹ لیا. عمران خان صاحب پہلے آپ بنی گالا کی رہائش کا حساب دیں. 300 کنال پر محیط اپنی رہائش گاہ جو غیر قانونی طور پہ تعمیر ہوئی تھی, CDA کے اوپر دباؤ ڈال کے اپنا زون بدلا, اپنے گھر کو زون 3 سے زون 4 میں ڈالا اور 12 لاکھ کا ایک معمولی جرمانہ کر کے اس غیر قانونی تعمیر کو ریگولر دیا گیا. مفاد عامہ کے منصوبوں کے لیے فنڈز جاری نہ ہونے پر اسپیکر چودھری پرویز الہی برہم ہو گئے اور کہا کہ حکومت کیا کر رہی ہے, اسمبلی سے پاس کردہ بجٹ کیوں نہیں جاری کیا جا رہا. اگر اسمبلی کے فیصلوں کو نہیں ماننا تو اس اسمبلی کا کیا فائدہ, اسے بند کر دیا جائے. فائنانس کمیٹی آف ڈیولپمنٹ منصوبوں کے راستے میں بڑی رکاوٹ ہے. وزیر آباد کارڈیالوجی ہسپتال کا منظور شدہ بجٹ 6 ماہ سے نہیں دیا جا رہا. کیا فائدہ ایسے بجٹ کا جو کمیٹیوں میں ہی گھومتا رہے. وزیر اعلیٰ پنجاب نے بھی معاملے میں کچھ نہیں کیا. مفاد عامہ کے منصوبوں کے لیے فنڈز جاری نہ ہونے پر اسپیکر چودھری پرویز الہی برہم ہو گئے اور کہا کہ حکومت کیا کر رہی ہے, اسمبلی سے پاس کردہ بجٹ کیوں نہیں جاری کیا جا رہا. اگر اسمبلی کے فیصلوں کو نہیں ماننا تو اس اسمبلی کا کیا فائدہ, اسے بند کر دیا جائے. ملک پور میں ہائی وولٹیج تاروں سے دھماکہ ہو گیا جس سے 3 گھروں کی چھتیں گر گئیں جبکہ 2 گھروں میں آگ لگ گئی. تفصیلات جانتے ہیں فرزانہ صدیق ہمارے ساتھ موجود ہیں. جی فرزانہ. جی بالکل, فیصل آباد میں افسوسناک واقعہ تھانہ منصور آباد کے علاقہ ملک پور میں پیش آیا. یہاں پہ ہائی وولٹیج تاریں جب ایک دوسرے سے ٹکرائی ہیں تو ایک دم سے دھماکہ ہوا ہے جس کے باعث 3 گھروں کی چھتیں گریں جبکہ 2 گھروں کو آگ لگی. آگ کی زد میں آ کر گھر میں پڑا ہوا مزدور کا سارا سامان بھی جل کر خاکستر ہو گیا جبکہ ایک ایسا مزدور بھی شامل تھا جس کی 7 بیٹیاں تھیں جبکہ اس نے اپنی 2 بیٹیوں کے لیے بھی جہیز کا سامان جوڑ رکھا تھا. دوسری جانب نہ صرف متاثرہ شہریوں بلکہ اہل علاقہ کی جانب سے بھی متعلقہ حکام سے واقعے کا نوٹس لینے کی اپیل کی گئی ہے. ٹھیک ہے, بہت شکریہ فرزانہ. سوئی سدرن گیس کمپنی نے پورٹ قاسم کراچی سے پاک لینڈ تک 17 کلومیٹر گیس پائپ لائن کا کام مکمل کر لیا. 26 دسمبر سے اضافی درآمدی RLNG ملنے سے جنوری میں گیس کی طلب و رسد کا فرق بھی کم ہو جائے گا. اشرف خان کی رپورٹ دیکھیے. سدرن گیس کمپنی نے پورٹ قاسم سے پاک لینڈ تک 17 کلومیٹر پائپ لائن بچھا دی. 26 دسمبر سے پائپ لائن سے اضافی درآمدی RLNG کی ترسیل شروع ہو جائے گی. پائپ لائن بننے سے جنوری میں گیس بحران میں نمایاں کمی ہوگی. 17 کلومیٹر کی ایک لائن بچھائی لی ہے جو کہ انشاءاللہ 25 سے 26 سے ایکٹیو ہو جائے گی پورٹ قاسم سے پاک لینڈ, جس کی وجہ سے ہم ایکسٹرا گیس RLNG لینے کے لیے تیار ہوں گے. سو ہمیں اگر انشاءاللہ گورنمنٹ نے بھی ایشورنس دی ہے کہ وہ ہمیں گیس RLNG دیں گے ایکسٹرا. جیسے ہی ہمیں مل جائے گی we will be able to cater the need of January also. سوئی سدرن گیس کمپنی کے مطابق سندھ اور بلوچستان میں غیر معمولی سردی کے باعث گیس کی طلب بڑھی. گیس فیلڈ سے بھی سپلائی میں کمی کا سامنا رہا. لوڈ مینجمنٹ کر کے گیس پریشر بہتر کیا گیا. جو گیپ آیا تھا بیکاز آف ونٹر کی جو سردی بڑھی ہے اور جو شارٹیج ہے اس کا جو گیپ آیا تھا اس کو کور کرنے کے لیے ہم نے کیا ہے. سو آج, اور یہ گیس ایسے نہیں ہوتا کہ یہ سب آپ بند کر دیں تو فوراً پریشر بہتر ہو جائے. لائن پیک بہتر ہوتے تو ٹائم لگتا ہے, تو آج پریشر بہتر ہے. گیس پریشر کم ہونے سے سندھ بھر کے تمام CNG اسٹیشن 24 گھنٹے تک بند کیے گئے ہیں. صنعتوں اور نجی بجلی گھروں کو بھی 50% کم گیس فراہم کی جا رہی ہے. اشرف خان 24 نیوز کراچی. فوربس میگزین کی ٹاپ 100 کمپنیز میں جگہ پانے والی پاکستانی 3 کمپنیز کے اعزاز میں پاکستان اسٹاک ایکسچینج میں تقریب کا انعقاد کیا گیا. تفصیلات اس رپورٹ میں دیکھیے. فوربس ایشیا میگزین میں پاکستانی 3 کمپنیوں کا نام شامل ہونے پر پاکستان اسٹاک ایکسچینج میں تقریب ہوئی. کاروبار کا آغاز تینوں کمپنیز کے CEOs نے روایتی گھنٹا بجا کر کیا.
CEO पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज फारूक एच खान का कहना था कि आलमी इदारे की जानिब से पाकिस्तानी 3 कंपनियों का नाम शामिल करना मुल्क की मईशत के लिए खुशाइंद है। ये बहुत ही एक इम्पॉर्टेंट इंडिकेटर है कि पाकिस्तान में ग्रोथ की अपॉर्चुनिटीज़ बहुत हैं, बहुत सारे डिफरेंट सेक्टर्स में, और इस तरह के कंपनीज जो हैं हमारी रोल मॉडल हैं, जो कि आई होप कि दूसरी कंपनीज भी इनसे सीखेंगी कि इन्होंने किस तरह एक्सीलेंस इन ऑपरेटिंग परफॉर्मेंस और कॉर्पोरेट गवर्नेंस अचीव की है। तीनों कंपनीज के CEOs ने एजाज को मस्बत पेशरफ्त करार दिया। इनका कहना था कि पाकिस्तानी मईशत की आलमी सतह पर साख बेहतर हुई है। पूरे पाकिस्तान के लिए फ़ख्र की बात है कि पाकिस्तानी 3 कंपनियां जो हैं वो 3 कंपनीज इस लिस्ट में आई। तकरीबन 18-19 हज़ार कंपनीज होती हैं ये पूरे एशिया में, उसमें से 200 कंपनियां लिस्ट हुई। अभी शुरुआत है क्योंकि काम बहुत अपॉर्चुनिटीज़ आ रही हैं डिजिटल स्पेस में, और आई सी अ लॉन्ग टर्म। और काविश एक आदमी की नहीं होती, इट्स अ टीम वर्क। आई एम प्राउड दैट आवर चेयरमैन, बोर्ड, आवर कस्टमर्स, आवर शेयर होल्डर्स जिन्होंने हम पे भरोसा किया, ट्रस्ट किया। मुकर्रीन ने कहा कि 2020 में आलमी वबा के बावजूद भी स्टॉक मार्केट ने ज़बरदस्त परफॉर्म किया, जिसके नताइज सामने आ रहे हैं। कैमरामैन सज्जाद रईस के हमरा हबीब खान, 24 न्यूज़, कराची। के वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी कहते हैं कि इसराइल को तस्लीम करने के लिए UAE का हम पर कोई दबाव नहीं। 24 न्यूज़ के प्रोग्राम नसीम ज़हरा @8 में गुफ्तगू करते हुए उनका कहना था, इसराइल के मामले पर UAE हुकाम से तबादला ख्याल ज़रूर हुआ, उनकी अपनी सोच है और हम अपनी बात पर कायम हैं। पर बात तो हुई होगी, जाहिर है आपने अपना मौक़िफ़ दिया होगा, लेकिन बात तो हुई होगी। देखिए, पहली बात तो ये है फलस्तीन का जो हमारा मौक़िफ़ है वो उससे वाकिफ भी हैं, और मैंने पाकिस्तान का, पाकिस्तान की आवाम का और पाकिस्तान की हुकूमत का फलस्तीन के साथ जो हमारा एक जज्बाती लगाव है, फलस्तीनियों के साथ, मसले फलस्तीन के साथ, मैंने उसका जिक्र किया। कश्मीर के साथ जो उसकी मुमासलत है उसका तकाजा भी हुआ, और वो समझते हैं उस चीज को। हम पर कोई उनकी तरफ से दबाव नहीं है। तबादला ख्याल जरूर हुआ, हमारा अपना नुक्ता नजर है, उनकी अपनी सोच है, हम अपनी जगह पर कायम खड़े हैं। ये कुरैशी साहब, कुछ लोगों का ये कहना है कि शायद ये जो वीज़े वाला इशू है और जो इशू है यानी कि पाकिस्तान की फोर्स, जो लेबर फोर्स और जो स्किल्ड अनस्किल्ड, उन पर शायद वो एक तरीका कार और प्रेशर डालने का कि पाकिस्तान इजराइल की तरफ जाए, तो उस पर आपका कमेंट क्या होगा? ये जिन लोगों का ख्याल है ये ख्याल दुरुस्त नहीं है। मैं वजाहत कर दूं, इसका कोई आपस में मिलाप नहीं है। हाँ, ये स्पेकुलेशन की जा रही है, एक खास है जो उसको ये हवा देने की कोशिश कर रहा है, लेकिन इसमें हकीकत नहीं है। बिल्कुल नहीं हकीकत। टिकटॉक स्टार हरीम शाह ने वज़ीर दाखिला शेख रशीद को शादी का मशवरा दे दिया। कहा इससे पहले मजीद वीडियोस लीक हों उन्हें शादी कर लेनी चाहिए। मजीद कहा कि मौजूदा हुकूमत ने वादे तो बहुत किए लेकिन वफा ना हो सके। पाकिस्तान ड्रामा इंडस्ट्री की सीनियर राइटर हसीना मोइन कहती हैं कि साल 2020 अच्छा साबित नहीं हुआ। मौजूदा ड्रामों का स्क्रिप्ट गैर मयारी है, कहानियाँ भी सबक आमोज नहीं रहीं। उन्होंने मजीद क्या कहा, राहिल बेग से जान लेते हैं। राहिल, बताइएगा। इस वक्त हमारे साथ पाकिस्तान की सीनियर ड्रामा निगार मौजूद हैं हसीना मोइन साहिबा, तो इनसे जानते हैं कि 2020 पाकिस्तानी ड्रामे के लिए कैसा रहा। ये साल तो पूरे ही ड्रामा था इस साल में तो हर चीज़ ड्रामा बन गई, इसलिए ड्रामा भी ख़राब हो गया। पिछले चंद सालों से ड्रामे में एक वाज़े तब्दीली आ रही है, और तब्दीली की वजह यह है कि ये कमर्शलाइज्ड होता जा रहा है। ये बजाय अदब लतीफ़ के आप ड्रामे के ज़रिए इंसान को बिल्कुल पहचान लेते हैं, लेकिन हमारा जो अब ड्रामा हो रहा है, ये ड्रामा जो है ये बेसिकली लोगों ने प्रोडक्ट बना दिया है बेचने के लिए। जैसे आप इश्तिहार बनाते हैं वैसे उस तरह उसका मीनिंगलेस हो गया है। हमारे साथ मौजूद थी सीनियर ड्रामा राइटर हसीना मोइन साहिबा। इनका ये कहना है कि ड्रामे से जो है एक मैसेज ख़त्म हो गया, टोटल कमर्शलाइज हो गया है, और 2020 भी दूसरे शोबों की तरह ड्रामा इंडस्ट्री के लिए भी कुछ बेहतर साल नहीं रहा। जी ठीक है, बहुत शुक्रिया आपका।
और अपडेट करेंगे आपको। पंजाब हुकूमत ने सेक्रेटरी I&C वकास अली महमूद को तब्दील कर दिया। वकास अली महमूद को सेक्रेटरी एक्साइज तैनात कर दिया गया है। नदीम महबूब सेक्रेटरी हायर एजुकेशन तैनात कर दिए गए। पंजाब हुकूमत ने सेक्रेटरी I&C वकास अली महमूद को तब्दील कर दिया। वकास अली महमूद को सेक्रेटरी एक्साइज तैनात कर दिया गया, जबकि नदीम महबूब सेक्रेटरी हायर एजुकेशन तैनात कर दिए गए हैं। पंजाब हुकूमत ने सेक्रेटरी I&C वकास अली महमूद को तब्दील कर दिया। न्यूज़ स्टूडियो से फिल वक्त इतना। आप देखते रहिए 24 न्यूज़।